जितने अच्छा पढ़ने वाले थे वो सब मुझसे पहले पढ़ गए, जितने अच्छा पढ़ने वाले हैं अभी उन सबको मेरे बाद नजराने अकीदत पेश करना है। मैं तालिब इल्म की हैसियत से हाजिर हूँ। जो भी टूटे फूटे अल्फाज मेरे दामन में हैं उनके आसरे पे चंद लम्हे करीम करबला की याद में बसर करते हैं और आपसे दुआएं समेट के आपको सलाम करेंगे। सामीन ग्रामी, एक मिसरा इब्तदा में ही अर्ज़ कर रहा हूँ कि अली का चेहरा लहद में उतर के देखते हैं। इजाज़त है? अली का चेहरा, ये इस तरफ मेरी आवाज़ समझ आ रही है मैं क्या कह रहा हूँ? बस अब आप लोग अपने चेहरों पे मुस्कुराहट रखिए। और बाखुदा बरसर मिंबर कह रहा हूँ, कायनात आदम व आलम में वाहिद नाम है मेरे मौला अली का जिस पे मुस्कुराते हुए इंसान को शर्मिंदगी महसूस नहीं। अच्छा नहीं लगता कि मेरे मौला अली वाली नजफ का जिक्र हो और उनके चाहने वालों के चेहरों पे मुस्कुराहट भी ना हो। सामीन ग्रामी, इतने बड़े मजमे में मैं आपसे दाद तो मांग ही नहीं रहा, दादें मुझसे पहले होती नहीं, मेरे बाद भी होती रहेंगी। मैं तो लाहौर से यहाँ आकर आपके चेहरों पे मुस्कुराहट मांग रहा हूँ, बस वो मुझे दिखाइए। अली का चेहरा, ये इस बच्चे को नीचे बिठाइएगा ताकि मैं अपनी बात कर सकूँ। तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा। अली का चेहरा, इजाज़त लेके जाफरी साहब मेरे मौला के बड़े बड़े मंजूरी और बड़े मोहतरम मद्दाह साहिब कलम शख्सियत हैं। अदीब मुझे जहाँ भी दिखे मैं उनकी इज़्ज़त करता हूँ, क्योंकि कलम एक ऐसा ख़जाना है जिसके साथ का ख़जाना दुनिया में आज तक आया ही नहीं है। अली का चेहरा, अब आपका बैठना भी है तो पहली मुलाकात, और ये इत्तेफाक की बात है कि वो भी मिंबर पे हो गई हैं। आप मेरे बड़े, लेकिन आपके बड़े होने का फ़ायदा मैं उठा रहा हूँ। तकरीबन 3 मिनट मुझे हो गए मिंबर पे खड़े हुए। इस इतने बड़े मजमे में मैं आपसे कह रहा हूँ कि आपके होते हुए गिला बन जाएगा आखिरी बंदे तक। बंदा अगर कोई एक भी कह दे कि मैं वाली नजफ से मांग के खाता हूं और मिसरा समझने के बाद मुझे लुत्फ नहीं आया, फिर आप जाने और वो बंदा जाने, मैं चला जाऊंगा। अली का चेहरा लहद में उतर के देखते हैं, जो जिंदगी में न देखा तो मर के देखते हैं। जो हाथ उठा सकता है, जैसे मेरे मौला अली ने तौफीक दी है, वो कोशिश करे। जो अली के नाम पे हाथ नहीं उठा सकता वो बैठा रहे, मिल के नारे हैदरी। मेरे मोहतरम, मेरे मोहतरम, क्या बात है, क्या बात है। मेरे मोहतरम, मेरे मोहतरम, आप सलामत रहे हुजूर, सलामत रहे। अली का चेहरा लहद में उतर के देखते हैं। सफ़ेद ऋषि जब ऐसे ऐसे मेरे मौला का नाम उठाएं तो ये दाएं बाएं वाले जवान बोल क्यों नहीं रहे? अली का चेहरा लहद में उतर के देखते हैं। जवानी बाजार के लिए नहीं, जवानी हुसैन के लिए होती है। जो जवानी बाजार वाली हो उस जवानी पे ही लानत होती है। क्या फ़ायदा उस ज़बान का जो वाली नजफ के जिक्र में भी ना बोले। अली का चेहरा लहद में उतर के देखते हैं, जो जिंदगी में न देखा तो मर के देख। मिसरा बतौर ख़ास यहीं पे खड़ा हूँ, कोई शोर तो मचाना नहीं है, इन्हें साथ मिला के ही चलना है। निजात मांगेगी उम्मत तो ये कहेंगे रसूल, रुको अली से जरा। यही बैकग्राउंड, यही मुकद्दमा, कयामत का मैदान, तमाम उम्मतें कटहरे में खड़ी हैं। आज वो जात इंसानियत से हिसाब मांग रही है। उसने कहा था लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फ़ला साफ़िलीन। फिर उसने फरमाया इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। हमने तुम्हें इख्तियारात की कुव्वत से नवाज दिया, जैसे चाहो जियो। हम क़यामत के दिन पूछेंगे तुमने किया क्या है। यही है ना, यही उसका रूल है, यही उसका मुकद्दमा है। कुरान भी ये जवान अपने हाथ खोले, मौला का वास्ता, मेरा दिल न तोड़ो, मैं बड़ा सफर करके आया हूँ। खुदारा खुदारा खुदारा, ये जो जवान बैठे हैं आज वो जात इंसानियत से हिसाब मांग रही है। रुको अली, इसी बैकग्राउंड में जवाब जाफरी साहब अली के पास एक और शेर पढ़ रहे हैं। बंदा एक कह दे अली के पास लुत्फ नहीं आया, यही मिंबर छोड़ दूंगा, वरना ये कैमरामैन मुझे वो हाथ दिखाएं जो मेरे मौला को सलाम नहीं करता। कयामत का मैदान है, इसी तखय्युल पे अगला कलाम सुने। सर जी मिसरा है, शीरे ज़हरा तेरे मयार से आगे न बढ़े, अंबिया सैयद अबरार से आगे न बढ़े, और हुक्म ज़हरा ने दिया खुल्द के दरबानों को, कोई शब्बीर के जवार से आगे न बढ़े। जिसने हाथ नहीं उठाया वो आया ही नहीं मजलिस में, हुसैन की कसम। मिलके बोलो
زہرا تیرے معیار سے، شیر زہرا تیرے معیار سے آگے نہ بڑھے، انبیاء سید ابرار سے آگے نہ بڑھے۔ حکم زہرا نے دیا صلوات اللہ علیہ خلد کے دربانوں کو، کوئی شبیر کے زوار سے، کوئی شبیر کے زوار سے، 2 بار ہو چکا ہے، اب تیسری بار محسوس کیجئے گا، میں شعر پڑھنے کے بعد پھر جب نعرہ لگاؤں گا یہ بتی پھر ڈم ہو جائے گی، اور خدا کی قسم علی کے نام میں طاقت ہی اتنی ہے۔ آپ اگر اس بات کو سمجھیں نا، کرنٹ ہوتا ہے، کرنٹ میرا، یہ دیکھ لیا آپ نے، مل کے نعرہ ہے حیدری۔ اب یہ بتی کا بھی قصور نہیں، اس بجلی کا بھی قصور نہیں، کرنٹ ہوتا ہے۔ کرنٹ کو ہیٹر میں لگاؤ گے تو گرمی نکلے گی، اے سی میں لگاؤ گے تو سردی نکلے گی۔ کرنٹ ایک ہوتا ہے، سامنے سے ظرف بدل جاتا ہے۔ رسول اکرم اور ان کے علی کی ذکر میں کرنٹ ہوتا ہے، خدا کی قسم اثر ہی ایسا ہے، حلالی سنو تو دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے، حرامی سنو تو دل جل کے راکھ ہو جاتا ہے۔ جن جوانوں نے ابھی تک اپنے ہاتھ نہیں کھولے، ماتمی سے میری بات ہے، میں 4 مصرے پڑھ رہا ہوں مولانا بلال کاظمی کے، میں دیکھتا ہوں وہ بندہ کون سا ہے جو ماتمی بھی ہے، میرے مولا کے نام پہ میں نعرہ لگاؤں گا اور ہاتھ بھی نہیں کھولتا، لیکن مصرع سننا، مصرع عشق کے مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں، وہاں بھی تحفے مجھے انمول دیے جاتے ہیں، اور ہاتھ ماتم کے لیے قبر میں آزاد رہے، اس لیے بندے کفن کھول دیے جاتے ہیں۔ میرے مولا سلامت رکھے، ہاتھ ماتم کے لیے قبر میں آزاد رہیں، اس شیر زہرا تیرے معیار سے آگے نہ بڑھے، انبیاء سید، پریشان تو نہیں ہو گئے آپ؟ انبیاء سید ابرار سے آگے نہ بڑھے، یہ سلامت ہے۔ اچھا اب خود اتنے بڑے شاعر برسر ممبر تشریف فرمائیں، میں اول مجھے تو لکھنا ہی نہیں آتا، اور اگر کچھ لکیریں کھینچ بھی لوں تو ممبر پہ پڑھنے کا حوصلہ کر ہی نہیں پاتا۔ اب یہی بہت بڑی بات ہے کہ مجھ جیسا گناہگار اس ممبر پہ آ کے کھڑا ہو گیا، بنتا ہی نہیں ہے، یہ جگہ ہی اتنی بڑی ہے، بہت ڈر کے کھڑا ہوں، لیکن یہ بندے ہاتھوں کی لاج رکھیے گا۔ یہ جو میں نے ایک مصرع پڑھا ہے نا، انبیاء سید ابرار سے آگے نہ بڑھے، مجھے حضور اس ذکر کی عزت کی قسم یہ ایک مصرع ہی پورا قصیدہ ہے، نہیں ملے گی داد تو کیا ہو جائے گا؟ ختم کرو اس بات کو اپنے اندر سے، داد نہ ملنے سے جو قیامت آتی ہے وہ بھی آنے دیں۔ ہر مجلس کے بعد بات ہوتی ہے فلانے دی لگ گئی تو فلانے دی نہ لگی، فلانا چڑھ کے تو فلانا رہ گیا، آج گھر جا کے کہہ دینا علی عباس عسکری رہ گیا، کوئی مسئلے والی بات ہی نہیں ہے، لیکن خدا را جو بات کروں اسے ساتھ لے کے جانا۔ یہی 12 اثنا عشری جعفریہ مذہب کا عقیدہ ہے کہ تمام انبیاء مل کے بھی آ جائیں تو میرے رسول کی شان پھر بھی سب سے بلند ہے۔ میری گزارش سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہی عقیدہ ہے، تمام انبیاء مل کے بھی آ جائیں، میرے آقا کی شان پھر بھی سب سے، سر جی یہ جگہ بڑی قیمتی ہے، یا مسکرائیں یا سیٹ چینج کریں، یہ جگہ ایسے نہیں چھوڑنی، یہ فرنٹ ہے، میرے رسول کی شان پھر بھی سب سے بلند ہے، تمام انبیاء مل کے بھی آ جائیں تو۔ اور باخدا ممبر پہ کہہ رہا ہوں، میرے اہل سنت بھائی بھی اس مجلس میں تشریف فرمائیں، میں خود مہمان ہوں لیکن میں اپنے بھائیوں کو پلکیں بچھا کے خود ویلکم کرتا ہوں کہ آپ مجلس میں آئے ہیں، انشاءاللہ خوش آمدید، کسی کی دل آزاری نہیں کی جائے گی بلکہ مطمئن کر کے واپس بھیجا جائے گا، کیونکہ یہ کوئی شیعوں کی مجلس نہیں، یہ باب العلم کا ادارہ ہے جو ابواب شفاعت کی صورت میں کھل چکا ہے۔ اور یاد رکھے زمانہ، یہاں صرف تلاوتیں ہی نہیں ہوتی، یہاں ہدایتیں بھی ہوتی ہیں۔ خدا کی قسم 1400 سال سے باب العلم کا چشمہ چل رہا ہے اور دنیا اس سے فیض یاب ہو رہی ہے۔ یہ بندے ہاتھوں کی لاج رکھیے گا، جا کے اپنے بھائیوں میں بتائیے گا کہ شیعوں میں سیرت النبی پڑھی کیسے جاتی ہے اور سنی کیسے جاتی ہے۔ ہم جگہ جگہ پہ اعلان کر رہے ہیں کہ تمام انبیاء مل کے بھی آ جائیں تو میرے رسول کی شان سب سے بلند ہے۔
उसकी आप देखें ना, वो खुदा की महबूब तरीन हस्ती, सिद्क़ व सफ़ा जिनकी कायनात, इल्म यकीन जिनका ख़जाना, सोहफ़ अंबिया जिनके फ़ज़ाइल की लाज़वाल तफ़सीर, कुतुब आसमानी जिनकी फ़जीलत का गैर फ़ानी मजमू, अंकल जी लफ्ज़ देखिएगा, कुतुब आसमानी जिनकी फ़जीलत का गैर फ़ानी मजमुआ, वो खुदा की महबूब तरीन हस्ती जो नबियों के ख़ातम भी हैं और बाइस तख़लीक़ दो आलम भी हैं, जिन्हें अल्लाह ने हम जैसे थे नहीं हम जैसा बना के भेजा। अब ये उनके हम जैसा बनने का कमाल था कि वो ऐसे हम जैसे बने, ऐसे हम जैसे बने कि हम जैसों को आज तक ये शक है कि वो हम जैसे थे। हम जैसों को आज तक भाईजान ये शक है कि वो हम जैसे थे, ना वो अक्ली एतबार से हम जैसे, ना वो मनसब के एतबार से हम जैसे, ना वो आज़ा के एतबार से हम जैसे, ना वो अशिया के एतबार से हम जैसे, किसी हवाले से हम उन जैसे हो ही नहीं सकते। अक्ली, मनसबी, आज़ा, अशिया, आप पढ़े लिखे जवान हैं, मैं चारों राहें आपके सामने रख के जा रहा हूँ, अपनी ज़िंदगी में रास्ता मैं दिखा रहा हूँ, मंजिल तक आपको खुद पहुँचना है, आप खुद रिसर्च कीजिएगा। हम अक्ली एतबार से उन जैसे नहीं हो सकते, हम मनसब के एतबार से उन जैसे नहीं हो सकते, हम अशिया के एतबार से उन जैसे नहीं हो सकते, हम आज़ा के एतबार से भी उन जैसे, हम जैसे बन के आए हैं। दिखते थे हम जैसे, लेकिन हम जैसे थे। जवाद जाफरी साहब वो बंदा मजलिस में बेहुजूर है जो हसनैन के नाना की शान पे हाथ नहीं उठा सकता। कि भला मैं कह रहा हूं वो हम जैसे दिखते थे पर हम जैसे थे नहीं। ये मेरा हाथ है ना, ये मेरा हाथ, ये मेरा हाथ खुदा न खास्ता कोई मोड़ के जब चाहे तोड़ दे, और मेरे आका का हाथ तो हाथ रह गया, अंगुश्त की पुश्त पे उगे हुए नाखन का इशारा हो तो चांद दो टुकड़े होता है। चांद अंगुश्त की पुश्त पे उगे हुए नाखन का इशारा, ये जवानी सलामत रहे। ये मुश्किल बात का खरीदार पढ़ने वाले को वैसे ही मतलूब होता है। मेरा हाथ मोड़ के तोड़ा जा सकता है, मेरे आका का हाथ तो हाथ रह गया, अंगुश्त। मेरे अहले सुन्नत भाई सर उठाएं, मैं एक बात भी ऐसे नहीं करूंगा जो आपके बच्चे मैट्रिक से नीचे सिलेबस में नहीं पढ़ते। इंशाल्लाह कोई तालिब इल्माना बातें बड़ी बात नहीं है, लेकिन मुतमईन करके भेजूंगा कि शियों में सिरत नबी का मयार क्या है। हमारे भाई हैं, तशरीफ लाए, हमारी जान है, लेकिन बताइएगा कि इस बिरादरी में सिरत नबी का मयार क्या है। हमारा हाथ मोड़ के तोड़ा जा सकता है, लेकिन मेरे आका का हाथ तो हाथ रह गया, अंगुश्त इशारा करे तो चांद दो टुकड़े होता है। ये हाथ मोड़ के तोड़ा जा सकता है, वो हाथ इशारा करे तो बादल पलट के आते हैं, वो हाथ इशारा करे तो दरख्त जवाद जाफरी साहब आते हैं। जुल्फिकार भाई वो हाथ इशारा करे तो गो पलट के कलमा पड़ती है। उस हाथ के ऊपर मक्के के पत्थर आ जाए तो उन पत्थरों को कलमा पढ़ना पड़ता है कि भला ये मेरे बाल हैं, ये मैं बंदे के सर पे आ जाऊंगा जिसने हाथ नहीं उठाया। ये हमारे बाल हैं, ये उगते भी रहते हैं, ये गिरते भी रहते हैं, ये आना बंद भी होते हैं, लेकिन तारीख कहती है मुकद्दमीन के फिक्रे हैं। मेरे आका की जुल्फे वो है कि अगर हर कल अपने ताज में रखे तो वो दर्द सर से शिफायाब हो जाता है। अगर एक बाल अबू साले के घर में रह जाए तो तमाम रात फरिश्ते उसके घर का तवाफ और तस्बीह करते हैं। या रसूल अल्लाह, अली अब्बास को समझ नहीं आई जब एक बाल का ये हाल है तो सारी आल का क्या हाल है। अल्लाह अकबर। जो मुश्किल बात का खरीदार बैठा है, आसान बात करने का मैं आदी नहीं। मिल के बोलो नारे हैदरी। मैं लाहौर से चला हूं, सिर्फ दाद लेने नहीं आया, मैं पैगाम देने के लिए आया हूं। और मजलिस हुसैन का भाईजान मकसद भी यही है। और इस मजमे का मयार मैं जानता हूं, मैं एक मजलिस पढ़ गया हूं आपके यहाँ। मेरे मौला आपको सलामत रखे। जब एक बाल का मोइन ये हाल है, पूरी आल का, मैं बोर तो नहीं कर रहा आपको, मैं क्या करूं, मुझे कसीदा पढ़ना आता नहीं है। जब एक बाल का ये हाल है, इससे बड़ा क्या कसीदा। नसीरुद्दीन नसीर सरकार का एक शेर सुनाता हूं, पढ़ना नहीं था, आ गया मेरे लबों पे। अहले सुन्नत घर के फर्द, वो गोलड़ा वाले हमारे अहले सुन्नत भाइयों के पीर हैं अहले सुन्नत। उन्हें इज्जत हुसैन की कसम मेरे बस में हो तो मैं तमाम जिंदगी जंगलों का रुख करके ना सर धुनते हुए गुजार दूं। अहले सुन्नत घर के फर्दों के क्रॉस कर गए, लॉक लगा दिया। फरमाते हैं जमाने वालों ये बात छोड़ो कि मेरे रसूल औलाद देते हैं या नहीं, रिज्क देते हैं या नहीं, इल्म गैब रखते हैं या नहीं, हाजिर हैं या नहीं, नाजिर हैं या नहीं, बेटा देते हैं या नहीं देते, माल देते हैं या नहीं देते, खाकी थे या नूरी थे, नूरी थे या खाकी थे। उन्होंने बात ही खत्म कर दी। फरमाते हैं जमाने वालों हाजिरो नाजिरो नूरो बशरो गैब को छोड़, शुक्र कर वो तेरे ऐबों को छुपाए हुए। कोई तो बैठा होगा मेरी मुश्किल बात का खरीदार सामईने गिरामी, मिल के बोलो हैदर हैदर। या
शुक्र कर, ये हाथ सलामत रहे, शुक्र कर, वो तेरे ऐबों को छुपाए हुए। बात ही खत्म हो गई। खड़ा हो जा जवान, जवान खड़ा हो जा ऊपर। या तो हम दोनों अकेले रह गए, या फिर खुदा की कसम वो आखिरी सबसे दुआ आएगी मेरे रसूल के गुलामों की। मैं मिसरा पढ़ूं और एक बहुत बड़े शायर की मौजूदगी में, ये कैमरा मैन जरा दोबारा कैमरा फेरेंगे, बंदा बताने जो मेरे आका की शान पे हाथ नहीं उठाता, या लड़ाई हो जासी बंदे दाद न देती था, गल में करता पिया, शेर किसका है मुझे नहीं पता, एंड हो गई। वो कहते हैं इश्के नबी से पहले, इश्के नबी से पहले ये सीने का हाल था जैसे नबी से पहले मदीने का हाल था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मेरे मौला इन हाथों को सलामत रखे। इश्के नबी से पहले ये सीने का हाल था जैसे नबी से पहले मदीने का हाल था। गुजारिश मेरी समझ में आ रही है? मैं बात जो करनी चाह रहा हूं आप देखें कि अच्छा वापस आइए जरा, दादें होती रहेंगी, मेरी बात ना जाया हो। हाथ उनके, तवज्जो है ना आप तमाम से, हाथ उनके हाथ जैसा नहीं, बाल उनके बालों जैसे नहीं। अब आप लोग भी बार बार सोच रहे हैं कि मैं बार दीगर फिर अपने भाइयों को क्यों मुतवज्जे करूं। मैं तारीख के दामन से आपको एक लाडली सी रिवायत सुनाना चाहूँगा, और इंशाल्लाह ये रिवायत सुनने के बाद आपके दिलों में खिज़ां के बाग में झोंके खुनक हवा के चले, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। हाथ उनके हाथ जैसा नहीं, जुल्फ़िकार बंदा मुझे बताएं जो मुस्कुराता भी नहीं, बाल उनके बालों जैसे नहीं। ये हमारे दांत हैं, ये बढ़ते रहते हैं, ये गिरते रहते हैं, ये आते रहते हैं। ये उम्र का एक ऐसा हिस्सा आता है जहां आना बंद हो जाते हैं। तारीख के दामन में इससे लाडली रिवायत है ही नहीं। तारीख, हमारे दांत तो टूटते हैं, तारीख में लिखा हुआ है मेरे आका के दंदाने मुबारक वो हैं कि अगर रात के वक्त अंधेरी कोठड़ी में मुस्कुराएं तो किसी बीबी को गुमशुदा सुई मिल जाती है। समझ में आ रही? किसी बीबी को गुमशुदा सुई मिल जाती है। इधर देखिए, हाँ, ये शान है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। खुदा की कसम, यहाँ तारीख़ इस्लाम ने माना है कि जो चीज़ें दिन को गुम हो जाती थीं, सूरज के होते हुए नहीं मिलती थीं, वो रात इंतज़ार होता था कि शाम को आका घर तशरीफ़ लाएं और उनके मुस्कुराने की रौनक से वो चीज़ें मिल जाएं। अब अली अब्बास अस्करी की बिसात जो नहीं, अली अब्बास अस्करी बता जो नहीं सकता कि मेरे आका की शान क्या है। मैं तो मिंबर पे खड़े होकर कह रहा हूँ मयार है सीरत नबी का कि जहां बयान की जाए वहां कम से कम जाकिर मेरे मौला अली जैसा हो। फिर पता चले, फिर बताया जाए कि हुसैन के नाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत है क्या। और खुदा की कसम, ये इस मंजर को तारीख ने कितनी बार देखा है। 36 हिजरी जुम्मे का दिन, कूफे की मस्जिद में मिंबर, और मिंबर पे अली, यहूदी आलिम सामने आ गया। वहां से भी यहूदी था, उसने खड़े होकर अली से पहला सवाल किया, या अली मुझे रसूल की एक हदीस समझ में नहीं आ रही। आपके आका फरमा गए थे कुन तो नबी व आदम बैन अलमाए व तीन, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम मट्टी और पानी के प्रोसेस में थे। मुझे बात ये नहीं समझ में आ रही कि अगर उस वक्त भी नबी थे, सिर्फ थे नहीं नबी थे, तो फिर ये रहते कहाँ थे। सिर्फ थे नहीं नबी भी थे, तो फिर ये रहते। भैया मोबाइल छोड़ना, ये बात मेरा खून न करना, मेरा सफर का दारुल मदार है इस जुमले पे, मुझे वहां तक तड़प रहेगी अगर मेरी बात जाया हो गई। सिर्फ थे नहीं नबी भी थे। अभी 2-4 शेर पढ़ूंगा, शायद सारे उठ के बोल पड़े, मैं बात करने के लिए आया हूं। नबी भी थे तो फिर ये रहते कहाँ थे। मेरे मुर्शद अली, सांस ले लो, सांस, बात को समझना, फिर आखिर में दाद है। सीने अतर पे 3 बार हाथ मारा, फरमाते पूछा है तो सुन, तूने कहा है रहते कहाँ थे, पूछा है तो सुन। अल्लाह ने अपने हबीब को खल्क करने के बाद अल्लाह ने सबसे पहले अपनी कुदरत कामिला से कुछ हिजाब बनाई। अली फरमाते हैं अल्लाह ने अपने हबीब की नूर को उन हिजाबों में रखा। अली फरमाते हैं मेरे आका का नूर हर हिजाब में 1-1 हज़ार साल तक अल्लाह की तस्बीहें करता रहा।
علی فرماتے ہیں اللہ نے اپنے حبیب کے نور کو سب سے پہلے حجاب قدرت میں رکھا، حجاب قدرت کے بعد حجاب عصمت میں رکھا، حجاب عصمت کے بعد حجاب عزت میں رکھا، حجاب عزت کے بعد حجاب عظمت میں رکھا، حجاب عظمت کے بعد حجاب رحمت میں رکھا، حجاب رحمت کے بعد حجاب سہانت میں رکھا، حجاب سہانت کے بعد حجاب انابت میں رکھا، حجاب انابت کے بعد حجاب صبر میں رکھا، حجاب صبر کے بعد حجاب مزید میں رکھا، حجاب مزید کے بعد حجاب رضا میں رکھا۔ علی فرماتے ہیں اللہ نے حجاب رضا کے بعد حجاب حیا میں رکھا، حجاب حیا کے بعد حجاب وفا میں رکھا۔ علی فرماتے ہیں میرے آقا کے نور نے کسی حجاب میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھا، کسی میں سبحان ربی العظیم پڑھا، کسی میں سبحان ملک المنان پڑھا، کسی میں سبحان ذی الملک والملکوت پڑھا، مسکرانا ہے صرف، کسی میں سبحان ذی الملک والملکوت پڑھا۔ علی فرماتے ہیں حتیٰ کہ 20 حجابوں سے باہر آنے کے بعد اللہ نے اپنے حبیب کے نور کو سامنے رکھا، اللہ دیکھتا بھی گیا، اللہ خطاب بھی دیتا گیا، اللہ کے خطاب دینے کی دیر تھی، میرے آقا کا نور شکرانے کے نفل بھی ادا کرتا گیا۔ علی فرماتے ہیں میرے آقا نفل ادا کر رہے تھے، اللہ دیکھتا بھی گیا، اللہ فرماتا بھی گیا تو ہی خلق اول ہے، تو ہی خلق اول ہے، تو ہی مخلوق اول ہے، تو ہی ختم الرسول ہے، تو ہی سرور کائنات ہے۔ کیمرہ مین ترکڑے رہے، علی فرماتے ہیں اللہ خطاب دیتا گیا، یہاں اللہ نے خطاب پنڈال اٹھ کے بولے داد تھوڑی ہے بات بڑی ہے، یہاں اللہ نے خطاب مکمل کیے۔ علی فرماتے ہیں وہاں اللہ کے حبیب نے اپنا آخری سجدے سے سر اٹھایا، یہاں سر اٹھانے کی دیر تھی، میرے آقا نے سر اٹھایا، اس وقت اللہ نے خطاب مکمل کیے اور بس اللہ نے اپنے حبیب کو دیکھنا شروع کیا۔ علی فرماتے ہیں اللہ دیکھتا گیا، دیکھتا گیا، دیکھتا گیا، دیکھتا گیا، دیکھتا گیا۔ علی فرماتے ہیں یہودی اس ادا سے اللہ نے اپنے حبیب کے نور کو دیکھا کہ بالآخر وہ اپنے بنائے ہوئے پر خود ہی عاشق ہو گیا، اپنے بنائے ہوئے پر، اپنے بنائے ہوئے پر وہ خود ہی عاشق ہو گیا۔ میں سلام کرا، علی فرماتے ہیں وہاں اللہ عاشق ہوا، یہاں میرے آقا کے جسم پاک سے ایک کم 1,24,000 پسینے کے قطرے بہے۔ علی فرماتے ہیں 1,23,999 پسینے کے قطرے گرنے کی دیر تھی۔ علی فرماتے ہیں اللہ نے اپنے حبیب کے پسینے کے قطروں کو ضائع نہیں کیا، بلکہ اللہ نے ایک ایک قطرے کے بدلے میں ایک ایک نبی بنا دیا۔ بات سندھ والوں آگے چلتی جائے گی اور آپ نے میرا ساتھ چھوڑ دینا ہے، خدا کی قسم زلفے۔ اچھا کریں پھر بات، تیاری ہے، اجازت ہے، کریں پھر بات۔ پوری دنیا نے دیکھا، یہودی عالم نے اٹھ کے سوال کیا، یا علی اگر آپ اتنے بڑے عالم ہیں تو بتائیں زمین و آسمان کی تخلیق کا فلسفہ کیا ہے؟ ایکو بند کرنا میرے بھائی، خدا کا واسطہ، یہ جو ساؤنڈ والے بیٹھے ہیں اس کی ایکو بند کر دیں گے، جوانوں نے مجھے چھیڑ دیا ہے، بزرگوں نے پیچھے سے دعا دی ہے، اب اللہ کرے خیر، یا چھیڑنا نہیں تھا یا چھوڑنا نہیں ہے۔ یا علی بتائیں اللہ نے زمین و آسمان کو خلق کیسے کیا؟ علی فرماتے ہیں پوچھا تو سن، جب اللہ نے زمین و آسمان کو خلق فرمانا چاہا تو اللہ نے سب سے پہلے زمین و آسمان جتنا میٹر بنایا، فخلق مادة مثل السماء والارض ثم نظر اليها نظر الهبة فصار ما انت ثم نظر الى الماء فغلا وعلا وزبد ودخان۔ علی فرماتے ہیں اللہ نے سب سے پہلے زمین و آسمان جتنا میٹر بنایا، اللہ نے اس کے اوپر نظر ہیبت ڈالی تو وہ جلالت الہی سے پانی پانی ہو گیا۔ علی فرماتے ہیں اللہ نے پھر اس کے اوپر نظر ہیبت ڈالی تو وہ ابلنا شروع ہوا، اس سے بخارات اٹھے اور جھاگ پیدا ہوئی۔ علی فرماتے ہیں اللہ بخارات سے آسمانوں کو بناتا گیا۔ اسی یہودی کا دوسرا سوال ہے، وہ بخارات سے آسمانوں کو بناتا گیا، جھاگ سے زمینوں کو بچھاتا گیا۔ علی فرماتے ہیں اللہ نے پہلا آسمان بنایا جس کا نام ہے برقیہ، اس پہلے آسمان کا فاصلہ پہلی زمین سے 500 سال کی نظر کا فاصلہ ہے۔ اب جواد جعفری صاحب نظر کا فاصلہ علی یہ بات سمجھانے پہ آئے تو وقت چلا جائے گا، یہ جتنے جوان میرے سامنے بیٹھے ہیں اپنی خدا کی قسم سکول کی اور کالج کی کتابیں نکال کے دیکھنا، البرٹ آئنسٹائن جو تھیوری لے کر آیا تھا E=mc²، اس میں روشنی کی جو رفتار ہے وہی یہاں پہ نظر کا فاصلہ ہے۔ خدا کی قسم جو چیز 1 سیکنڈ میں 3.5 لاکھ کلومیٹر کا فاصلہ طے کرے وہ کہلاتی ہے نظر کا فاصلہ۔ علی فرماتے اللہ نے پہلا آسمان بنایا، اس کا نام ہے 500 سال کی نظر کا فاصلہ۔ پہلے آسمان کا نام ہے برقیہ، اللہ نے دوسرا آسمان بنایا اس کا نام ہے قیدون، اللہ نے تیسرا آسمان بنایا اس کا نام ہے ماؤن، اللہ نے چوتھا آسمان بنایا اس کا نام ہے فیلون، اللہ نے پانچواں آسمان بنایا اس کا نام ہے مسحرا۔ علی فرماتے ہیں اللہ نے چھٹا آسمان بنایا اس کا نام ہے خالصہ۔ علی فرماتے ہیں فاصلہ 500 سال کی نظر کا، ہاتھ کھول میرا بھائی۔ اللہ نے 7واں آسمان بنایا اس کا نام ہے عروس۔ بات 7ویں آسمان پہ ختم نہیں ہوئی، علی فرماتے ہیں 7ویں آسمان سے اوپر ہے مقام
बरहूसा, उसके ऊपर है जन्नतुल मावा, उसके ऊपर है सिदरतुल मुंतहा, उसके ऊपर है हिजाबुल हम्द, उसके ऊपर है हिजाबुल मज्द, उसके ऊपर है हिजाबुल किबरिया, उसके ऊपर है हिजाब जबरूत, उसके ऊपर है हिजाब मलकूत, उसके ऊपर है हिजाबुल इज्जत। अली फरमाते हैं उसके ऊपर है कुर्सी, और कुर्सी के ऊपर है वो अर्श जहां मेरे रसूल की जूतियों को अर्श का ताज बनाया गया। जो नहीं बोला वो नहीं आया मजलिस में, जो समझ गए हो मिलके बोलो सखीला कलंदर। कीजिए, मुझे शक पड़ रहा है या तो ये दुनिया इसके सामने बनी है या इसने हाथों से बनाई। या अली या तो ये इसके सामने बनी है या इसने हाथों से बना। अरे सामईन गिरामी फिर कह रहा हूं, टकरे मारे खुदा की कसम ये दुनिया जमीन की तहें उखाड़ दे, खुदा की कसम सातवें आसमान तक भी सफर करें, इन्हें अली जैसा किरदार मिल ही नहीं सकता। अल्लाह मजीद दर्जात बुलंद करे। किबला काबा अल्लामा नसीम अब्बास रिजवी साहब के फरमा गए थे, ये पूरी दुनिया के साइंटिस्ट, ये साइंसदान, ये फलसफी लोग, ये तमाम उलमा अपने इल्म का जुज क्या कुल भी मिला के ये साइंस लैब, फिजिक्स, केमिस्ट्री और ये एक्सपेरिमेंट करके दिन रात एक करके जर्रे का जिगर चीर के उसमें से एटम निकाल के तरक्कियां करते करते खुदा की कसम तारत, ज़ोहरा, जमीन, मरीख, मुश्तरी, ज़ोहल, यूरेनस, नेपच्यून, प्लूटो और सूरज को भी क्रॉस करके जब ये आखिर में वो आसमानों की बुलंदियों में बिल आखिर अपने रिजल्ट को पहुंचते हैं ना, तो ये सारे देखते हैं अली वहां पहले से मौजूद होता है। पता नहीं मैंने क्या कह दिया, पता नहीं इसके बाद यहां आ भी सकूं या ना आ सकूं, लेकिन आज जो बात करनी है वो करनी है। उनसे अली पहले से अली पहले से मौजूद। अली या अली भाई, आप सामईन गिरामी इधर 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 देखिए, वो आदिल जात है, जो अदल न करे वो खुदा ही नहीं। अदल मुकाबले में है जुल्म के, वजो शय फी है अला मोहल्ले गैर ही जुल्मुन, किसी भी चीज का वहां होना जहां उसे नहीं होना चाहिए ये जुल्म है, और किसी भी चीज का वहां होना जहां वो डिजर्व करती है वहीं हो ये अदल है। अगर अल्लाह ने अली को इतनी कमालात दिए थे तो अल्लाह ने अली को दुश्मन भी बड़े दिए थे। अबे तेरे दुश्मन और अली के दुश्मन बराबर होंगे? खुदा की कसम अली के दुश्मन जान से कमीने लोग थे। अली के दुश्मन, भैया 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 मैं पास आके आपके हाथ खोलूंगा अगर अब आपने ना खोले तो। ये थोड़ी दुश्मनी है मेरा भाई, ये थोड़ी दुश्मनी है कि एक पर्सनैलिटी मस्जिद कूफा पे बैठ के कह रही है जो चाहो पूछो, जो चाहो मांगो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझ अली को ऐसे इल्म दिया है जैसे चिड़िया अपने बच्चे को दाना देती है। और सामने से मुनाफिक उठ के कह, अली फरमा रहे हैं आसमानों के रास्ते जमीनों के रास्तों से बेहतर समझाऊंगा, पूछो तो सही। अब ये थोड़ी मुनाफिकत है कि ऐसे सवाल के जवाब में बंदा उठ के कह रहा है या अली मुझे बताएं मेरी दाढ़ी के बाल कितने हैं, या अली बताएं मेरी दाढ़ी के। अब जो जवाब न दे सके वो अली भी तो नहीं होता, अब जवाब भी तो कुछ ना कुछ देना। वो बंदा आया ही नहीं जो मुस्कुरा नहीं सकता। अली फरमाते हैं आसमानों के राज पूछो। मुनाफिक उठ के कहता है अब दुश्मनी देखें मेरी दाढ़ी के बाल कितने हैं।
خطیب منبر سلوڑی نے مسکرا کے بھائی ذوالفقار فرمایا اب میں نے تجھے تیرے داڑھی کے بالوں کی اصل تعداد بتا بھی دی اور تو نے گننا بھی شروع کر دی اور گنتے گنتے ایک بال بھی اوپر کا نیچے ہو گیا اور وہ نتیجہ نہ نکلا جو میں نے بتایا تھا. تو نے تو ہر جگہ پہ اعلان کرنا ہے. علی کا علم ٹھیک نہیں تھا. علی فرماتے ہیں تجھے یہ تو نہیں بتاتا تیری داڑھی کے بال کتنے ہیں, لیکن یہ یقین سے کہتا ہوں تیرے ہر بال پہ شیطان بیٹھا ہوا ہے. مالک عمار عباس کو شفاء کلی عطا فرمائے. ہر بال پہ اپنے حصے کا فضائل میں پڑھ چکا, راضی رہیے گا. حد سے زیادہ حکم ہوئے مجھے وہاں سے یہاں آنے میں, ایک مصائب کے حوالے سے, ایک اس مشرے کے حوالے. شاید میں پہلے سندھ میں پڑھ گیا ہوں ان کے ہاں, البتہ سنیے میرے مولا کا ذکر ہے, مولا آپ کو سلامت رکھے. ورنہ خدا کی قسم سیرت النبی ہے میرے مولا علی کی یہی شان چلتی گئی تو زلف شب کمر تک آ جائے گی. بات جواد جعفری صاحب ختم نہیں ہوگی, ایسے ہی سلسلے چلتے رہیں گے. لیکن میں کیا کروں, میرے یہ حسین جوان مجھے بور نظر آ رہے ہیں. ان کے لیے میں ایک مصرع پڑھتا ہوں, شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. مصرع ہے مصرع, مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا جسے غدیر کا مولا سمجھ نہیں آتا. مجھے وہ عقل کا اندھا. جعفری صاحب انچولی میں نا ایک شب بیداری ہو رہی تھی, آپ کے تو بڑے اچھے دوست ہیں جناب ندیم سرور صاحب, آپ نے کیسے کیسے کلام انہیں لکھ کے دیے. میرے بعد انہیں پڑھنا تھا, ذکر کی قسم ان آنکھوں نے آج تک کتنی داد دیکھی ہے میں زبان سے بیان نہیں کر سکتا. میرے مولا کا کرم ہے. حالات ہی ایسے نہیں تھے, خواہشیں چھوٹی چھوٹی تھیں. بندے کو 5 روپے چاہیے ہوں اور خدا کی ذات اسے 50 دے دے تو وہ اور کیا مانگے. مولا حسین بادشاہ نے اتنا کرم کر دیا, میں غریب ڈیزرو ہی نہیں کرتا, لیکن مصرع اتنا بڑا ہے نا. یہ 2 ذمہ دار شخصیات ہیں جنہیں میں جانتا ہوں, یہ پورے ازائی پریوار میں. میرے محترم, لمحے کے لیے ادھر دیکھ کے بندہ بتانے جو مسکرایا بھی نہیں, یا میں نہیں آیا یا وہ نہیں آیا. مصرع میں پڑھ رہا ہوں, پوائنٹ ہے, یا میں نہیں آیا یا وہ نہیں آیا. مصرع میرے قد سے بڑا ہے, اب زور بھی نہیں لگا رہا, مصرع خود بتائے گا کہ مصرع ہے کیا. مجھے وہ عقل ترکڑومی, مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا جسے غدیر کا مولا سمجھ نہیں آتا. اور یہ میرے شہر کا حافظ بھی کیسا حافظ ہے, کتاب یاد ہے نکتہ سمجھ نہیں آتا. مل کے بولو حیدر حیدر. لمحہ لمحہ لمحہ, بیٹھنا نہیں, یہی کھڑے رہنا میرے بھائیوں, بیٹھنا نہیں. میں مصرع پڑھ رہا ہوں, بیٹھنا نہیں, یہاں کھڑے رہ کے مصرع سنو. ہاتھ نیچے نہ کرنا, ہاتھ بلند, ہاتھ بلند. مل کے حیدری علی. مجھے وہ ہاتھ نیچے نہیں کرنے, مصرع پڑھ رہا ہوں. یہ پنڈال اٹھ کے بولے داد تھوڑی ہے بات بڑی ہے. مجھے وہ عقل, اور پورا مجمع بھی اٹھ کے بولے تو داد تھوڑی ہے. مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا جسے غدیر کا مولا سمجھ نہیں آتا. کتاب یاد ہے نکتہ سمجھ نہیں آتا. اور معافی مانگ کے کہہ رہا ہوں, فلک سے دمبے کا آنا سمجھ تو آتا ہے, علی کا عرش پہ جانا سمجھ نہیں. بس اب راضی رہیے, آپ راضی رہیے. میرے مولا آپ کو سلامت رکھے. میرے مولا بس بہت ہو گیا. میرے مولا آپ کو علی مقدر نہیں, پھر کبھی انشاءاللہ. میرے مولا نے مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا جسے غدیر کا مولا. سر کھڑے ہو جائیے, یہاں پہ نقد ہے, یہاں ادھار نہیں ہے.
یہاں کام نقد ہوتا ہے, یہاں ادھار نہیں ہوتا. میں کہتا ہوں ایک بار آپ لوگ مجھے سنیں تو بڑی بات ہوگی. آپ ادھر دیکھیے گا, مصرع نہیں ہے, یہاں پہ سکیننگ ہو رہی ہے, یہ آپ کو پورا فریم نظر آئے گا, پورا فریم. جواد صاحب مصرع ہے کرم کا. کرم ادھر دیکھیے سر, جو آپ کی ڈیوٹی لگائی ہے, کرم کا توجہ, کرم کا طوفان باڑ پہ ہے, ستم کا دریا اتر رہا ہے, کسی کی صورت کھلی کھلی ہے, کسی کا چہرہ اتر رہا ہے. سر اٹھائے وہ جوان جسے شاعری سے پیار ہے. کرم کا طوفان باڑ پہ ہے, ستم کا دریا اتر رہا ہے. مصرع معجزے کو چھوتا ہے, مزن کیجئے گا. کرم کا طوفان باڑ پہ ہے, ستم کا دریا اتر رہا ہے, کسی کی صورت کھلی کھلی. اب پھر 1400 سال کا سفر ہو رہا ہے, آپ نے دیکھنا ہے اس میں. میں جب سے پڑھ رہا ہوں آپ مجھے فرما رہے ہیں کہ آئینہ دکھا دیا, نہج البلاغہ سمیٹ دی, یہ کر دی. اب دیکھنے کس میں کتنا سفر ہے. کرم کا طوفان باڑ پہ ہے, ستم کا دریا اتر رہا ہے, کسی کی صورت کھلی کھلی ہے, کسی کا چہرہ اتر رہا ہے. اور اذان سمجھو, نماز سمجھو, طواف کعبہ کا راز سمجھو, سمجھ لو 13 رجب سے اب تک علی کا صدقہ اتر رہا ہے. ہائے ہائے ہائے, میں سلام کروں, میں اس معیار کو سلام کروں خدا کی قسم. صلی علی محمد وعلی محمد. راضی رہیے گا میرے مولا, آپ کو سلام. بس کرم کا طوفان باڑ پہ ہے, ستم کا دریا اتر رہا ہے, کسی کی صورت کھلی کھلی ہے, کسی کا چہرہ. اذان سمجھو, نماز سمجھو, طواف کعبہ کا راز سمجھو, سمجھ لو 13 رجب سے اب تک, 13 رجب سے اب تک. سندھی اجرک سنو, سمجھ لو 13 رجب سے اب تک. مجھے دیکھیے گا, علی کا صدقہ. دیکھیں سامعین گرامی, آپ کہہ رہے تھے کہ بور ہیں, میں کہہ رہا ہوں زور ہیں. اچھا احمد نے, اب یہ دیکھیں گے سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. اب یہ پوری دنیا جو ہے یہ جاتی ہے حج عمرے کرنے. اب چلے 13 رجب سے بات یاد آ ہی گئی, پریشان نہیں کروں گا آپ کو. آپ یقین رکھیں جملہ ابھی آگے ہے, وہ سن لیں جملہ پھر اور آگے ہے, وہ سن لیں جملہ پھر اور آگے ہے, یہ چلتا رہے گا. مجمع پہ بھار بننے والا تو میں خطیب ہی نہیں ہوں. یہ دیکھیے گا بس باتوں کا پتہ, یہ ساری دنیا نہیں جاتی خانہ کعبہ کی زیارت کرنے, یہ دیکھتے نہیں ہیں. 3 دیواریں تو ٹھیک ہیں, وہ جو ایک دیوار ہے اس میں ایک لکیر, ایک دراڑ, ایک کوئی نشانی. یہ جو لوگ جاتے ہیں پھر انہیں پوچھنا پڑتا ہے ذمہ داروں کو بلا کے, یہ لکیر کیسی ہے, یہ کب پڑی ہے, کیا ہوا تھا. پھر وہاں کے ذمہ داروں کو بتانا پڑتا ہے 1400 سال پہلے کس کی ماں کے احترام میں کعبے کی, بڑا بڑا حاضر مجمع, کعبے کی دیوار گر گئی تھی. خدا کی قسم کوئی دنیا جہان کے خزانے خرچ ہوئے صرف اس ایک لکیر کو مٹانے کے لیے. پوری نہیں مٹی, پوری دنیا کے خزانے خرچ ہو گئے, لکیر نہیں. پھر جملہ میرے سامنے آ گیا سامعین, میں مقدمین کو پڑھتا ہوں. یہ دیکھیے گا, اپنی ٹوٹی پھوٹی بات بھی کرتا ہوں لیکن مقدمین کو پڑھتا ہوں. ذمہ دار بات کروں گا, کسی بندے کو اعتراض ہو ممبر سے کھڑے ہو کہ انشاءاللہ میرے پہ بات کرے, مجمع سے کھڑے ہو کہ اسے مطمئن کر کے جاؤں گا. کوئی مناظرانہ بات نہیں ہے, طالب علمانہ باتیں ہیں, لیکن خون جگر ممبر پہ ہے. حسیر لدھیانوی نے کہا تھا خون پھر خون ہے, ٹپکے گا تو جم جائے گا. کفے صحرا پہ گرے یا کفے قاتل پہ گرے. بلا نسیم صاحب فرما گئے تھے, میرے پاس ابھی تک اس اخبار کا ورق موجود ہے جس کی سرخی میں یہ جملے دیے گئے تھے. وہ پتہ نہیں کتنے سال پچھلی صدی کا واقعہ ہے کہ انہوں نے وہ جرمنی سے اپنا خاص انجینئر بلایا, اس انجینئر کو بلا کے وہ کعبے کی دیوار میں لکیر دکھائی. خدا کا واسطہ یہ دیکھا, لکیر دکھا کے کہا گیا ابھی اسے تو ختم کر سکتا ہے, اسے پلین کر دے, یہ نظر ہی نہ آئے. اس نے چٹکیاں بجا کے کہا میرے لیے یہ مسئلہ ہی نہیں ہے. اس نے ایک بار بیٹھا, اپنی ٹیم سے مشورہ کیا, تمام دھاتوں کو جوڑا, تمام دھاتوں کو جوڑ کے اس نے تھوڑا سا ایکسپیریمنٹ کے طور پہ کہیں یوز کیا. وہ اس کا کامیاب ہو گیا ایکسپیریمنٹ. اس نے وہاں کے ذمہ داروں سے کہا میرے لیے مسئلہ ہی نہیں ہے کعبے کی دیوار میں یہ لکیر مٹانا.
तमाम धातों को जोड़ के जो भी उसने एक चीज तैयार की वो आकर उसने लगा दी काबे की उस दीवार पे, उस कोने पे लगा दी जो कोना जिसमें निशानी है मेरे मौला की आमद की। इज्जत हुसैन की कसम किबला नसीम साहब फरमा गए थे मालिक उनके आगे के सफर आसान फरमाए। यहाँ उसने वो धातें जोड़ी, ऊपर से उसने मशीनरी से पलस्तर करवाया, पलस्तर करवा के किबला फरमाते हैं ऐसे मुस्कुराता हुआ वापस पलटा जिम्मेदारों की तरफ और मुस्कुरा के वापस चला। देख लो इतना सा काम था, तुम परेशान थे, ये दीवार मैंने जोड़ दी है। उसके जुमले मुकम्मल नहीं हुए थे, वहां जिम्मेदारों ने कहा पीछे मुड़ के देख, तू हम पे हंस रहे, दीवार तुझ पे हंस रही। तू हम पे हंस रहा है, अबे तू हम पे हंस रहा है, दीवार। उलमाए कुम और उलमाए लखनऊ के दरमियान एक मुद्दत तक इल्मी बहस चलती रही है। मैं आपको बताऊं तो कुम वाले कहते थे मेरे मौला की वालिदा गिरामी को देख के काबे की दीवार हट गई, लखनऊ वाले कहते थे काबे की दीवार फट गई। आप जुमला तो सुनिए, वो कहते थे काबे की दीवार हट गई, लखनऊ वाले कहते थे काबे की दीवार फट गई। शिगाफ आ गया काबे की दीवार। अब मैं उनका भी एहतराम करता हूं, मैं इनका भी। मैं अब देखें किसी के साथ वो तो नहीं कर रहा, मैं दोनों को साथ मिला के चलता हूं, उनकी भी मानता हूं इनकी भी। मैं कहता हूं दीवार कुछ हट गई, दीवार कुछ फट गई। अली की वालिदाए गिरामी को देखकर काबे की दीवार कुछ हट गई। जागना खुदा का वास्ता, कुछ फट गई यार, रख मेरे सर पे कुरान। अली समझ के हट गई, हैदर समझ के फट गई। जैसे हैदर के मायने ही आते हैं, अली समझ के हट गई, हैदर समझ के फट गई। कहीं भी नहीं सुना मैंने, कहीं भी नहीं, आज सुना दिया था। इधर मेरे पास आइए। अब पता नहीं मेरी आज जिंदगी का यहाँ पर मैं पहली बार आया हूँ या आखिरी बार आया हूँ, अब जो आके करके जा रहा हूँ वो याद रखिएगा और इंशाल्लाह आपको याद रहेगा भी। अली समझ के हट गई, हैदर समझ के फट। मैं कह रहा हूं मेरी नौकरी एक तरफ, ये जुमला एक तरफ रखना है आपने। ये आपका मजमा उठ के बोले तो दाद थोड़ी है, बात बड़ी है। मेरे आका ने 3 दिन के अली को उठाया और काबे से बाहर आए। अब बाहर अंबिया की कतारें लगी हुई हैं, मेरे आका के हाथों पे मौला अली है। जाहिरी जिंदगी 3 साल है। मिसरा सुनिएगा, अली को आता देखा, फिर हुआ क्या? मौसम तेरे ज़हूर के सांसों पे रख लिए, नबियों ने दिल निकाल के हाथों पे रख लिए। नबियों ने दिल निकाल के, मेरी कद से बड़ी बात है, मौसम तेरे ज़हूर के सांसों पे रख लिए, नबियों ने दिल निकाल के हाथों पे रख लिए, पलकों के साएबान भी राहों पे रख लिए। मूसा ने अपने हाथ निगाहों पे रख लिए, मूसा ने अपने हाथ। मैं जा रहा हूं, मेरी आखिरी बात है, खुदा का वास्ता मैं जा रहा हूं। मैं थोड़ी देर बाद मिंबर पे नहीं हूं, मेरे जाने के बाद सोचना मैंने क्या। जवाद जाफरी साहब शेर सुनिए। मूसा ने अली को देख के, मूसा ने अपने हाथ निगाहों पे रख लिए, बोला वही जलाल है हैदर के नूर पे, इसको तो मैंने पहले भी देखा है तूर पे। जो नहीं बोला वो नहीं आया, मिलके बोलो हैदर हैदर। मेरे मौला आपको सलामत रखे, मेरे मौला आपको कभी किसी का मोहताज नहीं। बोला वही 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 जलाल है हैदर के नूर पे, अरे इसको तो मैंने पहले भी देखा है। तू सलामत रहे। अली के इश्क ने जवान किया, इसको तो मैंने पहले भी देखा है। तू सामीन गरामी, मसाला ये है, दुनिया अगर इस फजीलत को समझ लेती तो भाई को कफन मिल जाता और बहन को चादर मिल जाती। पढ़ना मुझे जनाब सैयदा के हवाले से मसाइब था जो मैं सोच के आया था। बरसरे मिंबर कह रहा हूँ इन्हीं बानियान की तरफ से, बड़ा जोर दे के मुझे वो एक मैं जुमला पढ़ता हूँ हम शक्ल पैगंबर के हवाले से। वो एक जुमला सुनिए, नौकरी हो गई मेरी। मेरे मौला आपको सलामत रखें।
بھائی کو کفن مل جاتا اور بہن کو چادر مل جاتی. اس اتنے بڑے مجمع میں کوئی ایک آدھ بندہ ایسا ہو جو 2 سے 3 منٹ حسین کے اکبر کو رو سکے. اللہ ان آنکھوں کو سلامت رکھے. لگ رہا ہے نا کوئی معصوم روح کی آمد. یہی مصرع سنیے, مصرع ڈاکٹر حسنین اکبر کا. فرماتے ہیں قضا کی آخری ہچکی بڑی نامہربان نکلی, ادھر صغرا کا خط آیا ادھر اکبر کی جان نکلی. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. ان بزرگوں کی آنکھوں پہ میرے مولا رحم فرمائے. ادھر صغرا کا خط آیا, نہیں پڑھنا تھا, مولا کی قسم حکم دیا میں لاکھ بار کہوں میرے محترم. ادھر جملہ بدل کے کہتا ہوں, شاید کوئی بندہ ایسا بیٹھا ہو جس نے ابھی تک محسوس نہ کیا. میں پھر کہہ رہا ہوں, کم سے کم میری مائیں بہنیں بھی تشریف فرماؤں گی, اور میرا یقین ہے ان ماؤں بہنوں میں جناب علی اکبر کی دکھی والدہ گرامی بھی موجود ہوں گی. میں بات کر رہا ہوں ایک باپ سے. ہر وہ باپ اپنے ذہن میں تصور لائے جس کے گھر اس کی جوان اولاد ہے. میں مصرع کہہ رہا ہوں, ادھر بیٹی کا خط آیا ادھر بیٹے کی, وہ بندہ مجلس میں آیا ہی نہیں جو ہائے بھی نہیں کر سکتا. ادھر بیٹے کی جان نکلی, نگاہیں جانب خیمہ تھی, اور شبیر کہتے تھے قیامت آئے گی خیموں سے گر اکبر کی ماں نکلی.